किताब कारवां में खुश आमदीद। आज हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसी किताब की जो पिछले तकरीबन 100 साल से लोगों की जिंदगियों को बदल रही है। ये किताब ना सिर्फ आपको बेहतर इंसान बनने में मदद देती है, बल्कि ये भी सिखाती है कि दूसरों के दिल कैसे जीते जाएं, ताल्लुकात कैसे मजबूत बनाए जाएं और बगैर लड़ाई झगड़े के लोगों को कैसे मुतासिर किया जाए। अगर आप चाहते हैं कि लोग आपको पसंद करें, आपकी बात सुने और आपके साथ काम करना चाहें, तो डेल कार्नेगी की मशहूर किताब हाउ टू विन फ्रेंड्स एंड इन्फ्लुएंस पीपल आपके लिए एक खजाने से कम नहीं। आइए इस किताब को तफसील से, आसान और दोस्ताना अंदाज में समझते हैं। किताब का बुनियादी पैगाम। देखिए, इस किताब की सबसे बड़ी और सबसे सच्ची बात यह है कि इंसान को जबरदस्ती नहीं बदला जा सकता। आप जितना मर्जी जोर लगा लें, हुक्म दें, डांटें या दबाव डालें, वक्ती तौर पर शायद सामने वाला मान जाए, लेकिन दिल से कभी आपके साथ नहीं होगा। डेल कार्नेगी हमें ये समझाते हैं कि इंसान अंदर से चंद बुनियादी चीजें चाहता है। वो चाहता है कि उसे इज्जत दी जाए, उसकी बात सुनी जाए, उसकी मेहनत को सराहा जाए और वो खुद को अहम महसूस करे। जब आप खुलूस के साथ किसी को ये एहसास दे देते हैं, तो फिर आपको कुछ मनवाने की जरूरत ही नहीं रहती। लोग खुद आपकी तरफ आना शुरू हो जाते हैं, आपकी बात को अहमियत देते हैं और आपके साथ चलने लगते हैं। ये किताब हमें ये नहीं सिखाती कि लोगों को होशियारी से इस्तेमाल किया जाए या बातों में फंसाकर फायदा उठाया जाए, बल्कि ये किताब हमें इंसान बनना सिखाती है। हमदर्द, खुलूस वाला, नरम दिल और मस्बत सोच रखने वाला इंसान। लोगों को नाराज किए बगैर उनसे कैसे डील किया जाए। अब जरा अपनी रोजमर्रा जिंदगी पर नजर डालें। जब कोई हमें टोकता है, इल्जाम लगाता है या बार बार शिकायत करता है, तो हमारा पहला रद्द अमल क्या होता है? हम फौरन दिफाई हो जाते हैं। हम सोचते हैं कि मैं गलत नहीं हूं और दिल ही दिल में उस शख्स से बदजन हो जाते हैं। डेल कार्नेगी बिल्कुल यही बात कहते हैं कि तनकीद इंसान को बेहतर नहीं बनाती, बल्कि उसे जिद्दी बना देती है। तनकीद सुनकर इंसान अपनी गलती मानने के बजाय सफाइयां देने लगता है, बहाने ढूंढता है और आहिस्ता आहिस्ता दिल में नफरत पाल लेता है। अगर आप वाकई चाहते हैं कि सामने वाला बदले, तो उस पर हमला न करें, पहले उसे समझने की कोशिश करें। अक्सर लोग बुरे नहीं होते, बस हालात के हाथों मजबूर होते हैं। इसी तरह हर इंसान चाहता है कि उसकी मेहनत को सराहा जाए। सच्ची तारीफ इंसान के अंदर जान डाल देती है, लेकिन शर्त यह है कि तारीफ दिल से हो। झूठी या मुबालगा आमेज तारीफ फौरन पहचान ली जाती है और उसका असर उल्टा हो जाता है। जब आप किसी की मेहनत को सच्चे दिल से मान लेते हैं, तो वो इंसान खुद बेहतर बनने की कोशिश करता है। कोई हुक्म, कोई दबाव, कुछ भी देने की जरूरत नहीं रहती। और एक बहुत अहम बात यह है कि लोग हुक्म सुनना पसंद नहीं करते। उन्हें अच्छा लगता है कि फैसला उनका अपना हो। अगर आप अपनी बात इस अंदाज में करें कि सामने वाले को लगे ये उसका अपना ख्याल है, तो वो दिल से उस पर अमल करेगा। लोगों को अपना दोस्त कैसे बनाएं? देखें, सबसे पहले एक बात जहन में रखें। दोस्ती कोई जादू नहीं होती, ना ही ये एक दिन में बन जाती है। ये आहिस्ता आहिस्ता बनती है, छोटी छोटी बातों से, रोजमर्रा के रवैयों से। असल में लोग उन लोगों की तरफ खुद खिंचे चले आते हैं जो उन्हें ये एहसास दिलाते हैं कि तुम अहम हो, तुम काबिले कदर हो और तुम्हारी बात मायने रखती है। अगर आप वाकई दूसरों में दिलचस्पी लेना शुरू कर दें, यानी सिर्फ सर हिला देना नहीं, बल्कि दिल से सुनना, उनकी बातों पर सवाल करना, उनके हालात जानने की कोशिश करना, तो यकीन माने लोग खुद आपके करीब आने लगते हैं। क्योंकि आज की दुनिया में सब बोलना चाहते हैं, लेकिन सुनने वाला कोई नहीं होता। एक सच्ची मुस्कुराहट भी बहुत बड़ा काम कर देती है। ये कोई मामूली बात नहीं। मुस्कुराहट सामने वाले को ये पैगाम देती है कि मैं तुमसे मिलकर खुश हूं, मैं तुम्हें कबूल करता हूं, तुम मेरे लिए बोझ नहीं हो। और ये बात लफ्जों के बगैर दिल तक पहुंच जाती है। फिर आते हैं नाम। आपने कभी गौर किया है कि जब कोई आपका नाम लेकर बात करता है, तो कैसा महसूस होता है? दिल में एक हल्की सी खुशी आती है ना? हर इंसान के लिए उसका नाम सबसे प्यारी आवाज होता है। जब आप किसी को नाम लेकर बुलाते हैं, तो वो ये महसूस करता है कि ये शख्स मुझे पहचानता है, मैं इसके लिए सिर्फ भीड़ का हिस्सा नहीं हूं। ये छोटी सी बात रिश्तों में बहुत बड़ी गहराई ले आती है। अब एक और बहुत अहम बात, अच्छा सामया बनना। ज्यादातर लोग बात करने के लिए बेताब होते हैं, लेकिन सुनने के लिए तैयार नहीं होते। जो इंसान वाकई सुनना जान लेता है, जो बीच में नहीं टोकता, जो सामने वाले को पूरी बात कहने देता है,
وہ لاشعوری طور پر دل جیت لیتا ہے. کیونکہ جب کوئی ہمیں دھیان سے سنتا ہے تو ہمیں لگتا ہے کہ یہ شخص مجھے سمجھتا ہے، میں یہاں محفوظ ہوں. اور یاد رکھیں، لوگ اپنی باتوں سے زیادہ اپنی دلچسپیوں سے محبت کرتے ہیں. اگر آپ ان کے شوق، ان کے کام یا ان کے مسائل پر بات کریں گے تو وہ آپ کو توجہ سے سنیں گے، کیونکہ آپ ان کی دنیا میں داخل ہو رہے ہوتے ہیں. بغیر لڑائی کے اپنی بات کیسے منوائیں؟ دل جیتنے کا ہنر. اب ذرا اس بات پر غور کریں. بحث جیتنا واقعی اتنا ضروری ہے؟ یا اصل مقصد تعلق بچانا ہے؟ سچ یہ ہے کہ بحث جیت کر ہم اکثر رشتہ ہار جاتے ہیں. سامنے والا شاید خاموش ہو جائے، لیکن دل میں وہ خود کو ہارا ہوا اور آپ کو مخالف سمجھنے لگتا ہے. ڈیل کارنیگی اس لیے کہتے ہیں کہ بہترین بحث وہ ہے جو کی ہی نہ جائے، کیونکہ بحث میں جیتنے والا بھی آخر کار کچھ کھو دیتا ہے. اگر کبھی آپ سے غلطی ہو جائے، اور ہم سب سے ہوتی ہے، تو فوراً مان لینا بہت بڑی سمجھداری ہے. غلطی مان لینے سے آپ کی عزت کم نہیں ہوتی، بلکہ سامنے والے کی نظر میں آپ کا قد بڑھ جاتا ہے. یہ عمل سامنے والے کا غصہ بھی ٹھنڈا کر دیتا ہے، کیونکہ وہ دیکھتا ہے کہ آپ ضد نہیں کر رہے، بلکہ سچائی کے ساتھ بات کر رہے ہیں. بات ہمیشہ نرمی سے شروع کریں. سخت لہجہ دیوار کھڑی کر دیتا ہے، جبکہ نرم بات دل کا دروازہ کھول دیتی ہے. سامنے والے کو بولنے دیں. لوگ خود کو سمجھدار محسوس کرنا چاہتے ہیں. جب انہیں بولنے کا موقع ملتا ہے تو وہ خود ہی نرم پڑ جاتے ہیں. اگر آپ اپنی بات اس انداز میں رکھیں کہ سامنے والے کو لگے یہ اس کا اپنا خیال ہے، تو وہ اسے دل سے قبول کرتا ہے. کیونکہ انسان اپنی بات کو رد نہیں کرتا. اور کبھی کبھی صرف یہ کہنا، میں آپ کی بات سمجھ سکتا ہوں، سامنے والے کے دل کا بوجھ ہلکا کر دیتا ہے. ایک اچھا لیڈر کیسے بنا جائے؟ حکم نہیں، دل سے قیادت. اچھا لیڈر وہ نہیں ہوتا جو صرف احکامات دے، بلکہ وہ ہوتا ہے جو لوگوں کو ساتھ لے کر چلے. جب کسی کی غلطی بتانی ہو تو فوراً انگلی اٹھانے کے بجائے پہلے اس کی اچھی بات کا ذکر کریں. اس سے انسان کو یہ احساس ہوتا ہے کہ میری قدر کی جا رہی ہے، صرف میری غلطی نہیں دیکھی جا رہی. براہ راست الزام لگانے کے بجائے اشاروں میں بات کرنا زیادہ مؤثر ہوتا ہے. اور اگر آپ اپنی غلطیوں کا ذکر بھی کر دیں تو سامنے والا شرمندہ ہونے کے بجائے سیکھنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. حکم دینے کے بجائے سوال کریں. سوال عزت بچاتا ہے اور تعاون پیدا کرتا ہے. انسان حکم پر کام تو کرتا ہے، لیکن سوال پر سوچتا ہے، اور سوچ کر کیا گیا کام زیادہ بہتر ہوتا ہے. کبھی کسی کو سب کے سامنے ذلیل نہ کریں. عزت اگر ایک بار ٹوٹ جائے تو اعتماد دوبارہ بنانا بہت مشکل ہو جاتا ہے. تعریف میں کنجوسی نہ کریں. سچی تعریف انسان کے اندر چھپی صلاحیتوں کو جگہ دیتی ہے. جب آپ کسی پر یقین ظاہر کرتے ہیں تو وہ اس یقین پر پورا اترنے کی کوشش کرتا ہے. حوصلہ دیں. یہ احساس دلائیں کہ بہتری ممکن ہے، اور یہ کہ آپ کو اس شخص پر اعتماد ہے. اور آخر میں کام کو مشکل کے بجائے آسان دکھائیں. جب کام آسان لگتا ہے تو انسان خود کو قابل محسوس کرتا ہے، اور قابل محسوس کرنے والا انسان ہمیشہ بہتر کارکردگی دکھاتا ہے. آخر میں بس ایک بات دل میں بٹھا لیں، انسان دلیل سے نہیں، جذبے سے چلتا ہے. اگر آپ کسی کو عزت دیں گے، توجہ دیں گے اور خلوص دکھائیں گے تو وہ نہ صرف آپ کی بات سنے گا، بلکہ دل سے آپ کے ساتھ بھی چلے گا. یہی اس کتاب کا اصل سبق ہے، اور یہی زندگی میں کامیابی کا سب سے خوبصورت راستہ ہے. دوستو، اگر آپ نے یہ خلاصہ غور سے سنا یا پڑھا ہے تو آپ سمجھ چکے ہوں گے کہ ہاؤ ٹو ون فرینڈز اینڈ انفلوئنس پیپل صرف ایک کتاب نہیں، بلکہ زندگی گزارنے کا ایک مکمل طریقہ ہے. اگر ہم ان اصولوں کو سچائی اور خلوص کے ساتھ اپنی زندگی میں اپنائیں تو نہ صرف ہمارے تعلقات بہتر ہو سکتے ہیں، بلکہ ہم ایک بہتر انسان بھی بن سکتے ہیں. اگر آپ کو یہ تفصیلی خلاصہ پسند آیا، اس سے کچھ سیکھنے کو ملا،
یا آپ مزید ایسی کتابوں کے اردو خلاصے چاہتے ہیں تو براہ کرم سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں تاکہ یہ علم مزید لوگوں تک پہنچ سکے۔ آپ کی سپورٹ ہی ہمیں مزید معیاری اور مفید مواد بنانے کی حوصلہ افزائی دیتی ہے۔ اللہ آپ کو کامیاب اور خوش رکھے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو یا تحریر میں، تب تک کے لیے اجازت۔